मुगल सल्तनत 300 साल का अजीम राज, आसमान से बातें करती इमारतें और उन सब के पीछे छुपी गुमनाम कहानियां। आज के इस तज्जिये में हम इस अजीम दौर की गहराई में जाएंगे। हम ना सिर्फ इन मशहूर बादशाहों और उनके शाहकारों को समझेंगे, बल्कि उन ताकतवर शाही खवातीन की कहानियों से भी पर्दा उठाएंगे जिन्होंने इस अजीम सल्तनत की बुनियाद को असल में मजबूत रखा था। आइए देखते हैं इस तहजीब का उरूज, उसकी शानो शौकत और फिर उसका दर्दनाक ज़वाल। आज का हमारा सफ़र कुछ इस तरह होगा। सबसे पहले सल्तनत का उरूज, फिर पत्थर के शाहकार, उसके बाद शाही ख़वातीन की असली ताकत, फिर माईशत और सकाफ़त पर उनका असर, और आखिर में देखेंगे इस सल्तनत का ज़वाल। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला हिस्सा, सल्तनत का उरूज। आइए देखते हैं ये सब शुरू कहाँ से हुआ। 1526 ये वो साल था जब बाबर ने इस अजीम खानदान की बुनियाद रखी। उसके बाद हुमायूं ने तख्त संभाला और फिर आए अकबर द ग्रेट, जिन्होंने इस सल्तनत को अपने उरूज पर पहुंचाया। वहां से लेकर 1605 में जहांगीर, 1628 में शाहजहां और फिर 1658 में औरंगजेब की तख्तनशीनी तक ये सफ़र निहायत तेज़ी से तय हुआ। जरा सोचिए, अफगानिस्तान से लेकर बंगाल तक फैली हुई ये सल्तनत सिर्फ चंद दहाइयों में एक आलमी ताकत बन गई थी। 331 साल का ये लंबा सफर वाकई हैरानकुन है। लेकिन शुरुआत इतनी आसान नहीं थी। पानीपत की पहली अजीम जंग को ही ले लीजिए। बाबर की फौज गिनती में इब्राहिम लोदी की फौज के सामने कुछ भी नहीं थी, वाकई 10 गुना छोटी थी। लेकिन बाबर के पास एक ऐसी हैरत अंगेज ताकत थी जिससे हिंदुस्तान बिल्कुल नाआशना था, और वो थी तोपें और बारूद। दूसरी तरफ इब्राहिम लोदी की फौज का पूरा इन्हिसार उनके अजीम जंगी हाथियों पर था। तोपों की ऐसी गरज और बारूद के धमाके हुए कि वो हाथी पूरी तरह खौफजदा हो गए और पलटकर अपनी ही फौज को कुचल डाला। एक ही दिन में एक बेहतरीन हिकमत अमली ने इस अजीम सल्तनत की बुनियाद मजबूती से रख दी। अब आते हैं दूसरे हिस्से की तरफ, पत्थर के शाहकार, जिसके बिना मुगलों का जिक्र बिल्कुल अधूरा है। मुगल तर्ज तामीर दुनिया भर में मशहूर है, लेकिन इसमें ऐसी क्या खास बात थी? देखिए, कुछ मखसूस चीज़ें इसको मुनफरिद बनाती हैं। वो वसी गोल गुंबद, जिन्हें बल्बस डोम्स कहते हैं, पत्थर में निहायत निज़ाकत से भरा हुआ फूल पत्तियों का काम, जिसे परचीनीकारी या पिएत्रा दूरा कहा जाता है। आसमान से बातें करते पतले मीनार, बिल्कुल हमवज़न और वसी बाग यानी 4 बाग, और जाहिर है वो अजीम व शान दरवाजे। असल में ये तर्ज तामीर सेंट्रल एशियन, पर्शियन और मकामी इंडियन रिवायात का एक निहायत हसीन इम्तिजाज था। अगर हम इब्तदाई दौर को देखें, ख़ास तौर पर अकबर के ज़माने को, तो हमें हर तरफ मजबूत सुर्ख पत्थर यानी रेड सैंडस्टोन नज़र आता है। आगरा फोर्ट और फतेहपुर सिकरी इसकी जिंदा मिसालें हैं। ये मजबूती और दबदबे की निशानी था। लेकिन शाहजहां के दौर तक आते आते ये पसंद बिल्कुल तब्दील हो गई और बेदाग सफ़ेद संगे मरमर ने इसकी जगह ले ली। ये तब्दीली सिर्फ किसी मवाद की नहीं थी, बल्कि ये इस बात का ऐलान था कि सल्तनत अब दुश्मनों से पूरी तरह महफूज है, और अब ताकत का मुजाहरा मजबूती से नहीं बल्कि नज़ाकत और बेहिसाब दौलत से किया जा रहा था। और उस शान व शौकत की इंतहा का अंदाज़ा लगाना चाहते हैं तो बस इस एक अदद पर गौर करें, 32 मिलियन रुपए। ताजमहल की तामीर उस दौर में इस कदर महंगी थी। ज़रा हिसाब लगाइए, 22,000 मजदूर लगातार 22 साल तक दिन रात काम करते रहे, तब जाकर ये अजीम शाहकार पाए तकमील तक पहुंचा। ये नुमाया अदद खुद बताते हैं कि उन अजीम मंसूबों पर किस बड़े पैमाने पर सरमायाकारी की जाती थी। अब चलते हैं तीसरे हिस्से की तरफ, शाही खवातीन की ताकत, पर्दे के पीछे छुपी असल कुव्वत। हम हमेशा मशहूर बादशाहों की बात करते हैं, लेकिन इन अजीम इमारतों और तख्त के पीछे बेहद ताकतवर और ज़हीन मलकाएं थीं। जदीद तारीखी तहकीक अब इस बात पर बहुत जोर देती है कि ये मुग़ल मलकाएं सिर्फ महल या हरम की जीनत हरगिज़ नहीं थीं, वो मकामी और आलमी रियासती फ़ैसलों और सफ़ारती हिकमत अमलियों में बराबर की शरीक थीं। उनका सियासी और माशी किरदार इस सल्तनत की बका के लिए बिल्कुल नागज़ीर था। आइए इन अजीम मलिकाओं के असर और रसूख को थोड़ा तफसील से देखते हैं। हमीदा बानो बेगम को ही ले लीजिए, जिन्होंने हुमायूं के मकबरे की तामीर करवाई और डिप्लोमेसी के जरिए इब्तिदाई बिखरती हुई सल्तनत को संभाला। फिर आती हैं मारियम उज़ ज़मानी। क्या आप जानते हैं कि वो मसालों की अजीम समंदरी तिजारत और रेड सी तक जाने वाले तिजारती जहाज़ों को खुद कंट्रोल करती थीं? नूरजहां तो हुकूमत में बराबर की हिस्सेदार थीं, और जहानारा बेगम, उन्होंने चांदनी चौक जैसे वसी शहरी इलाकों का नक्शा बनाया और मरकजी तिजारती मंडियों को संभाला। ये वाकई हैरानकुन है।
اور اگر اس شاہی خواتین کی بے پناہ طاقت کی سب سے واضح اور لامثال مثال دیکھنی ہو تو نور جہاں کا تذکرہ کرنا لازمی ہے۔ ان کی طاقت کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ انہوں نے باقاعدہ شاہی احکامات جاری کیے جنہیں فرمانس کہا جاتا تھا، یہاں تک کہ عظیم مغل سکوں پر ان کا اپنا نام ڈھلنے لگا۔ فوجی اور سفارتی معاملات میں انہوں نے سیدھا حصہ لیا اور بادشاہ جہانگیر کے ساتھ عملی طور پر ایک مشترکہ حکمران بن کر راج کیا، یہاں تک کہ اعتماد الدولہ کے مقبرے جیسی عمارتوں کا ڈیزائن بھی انہی کا تھا جس نے بعد میں تاج محل کی بنیاد رکھی۔ چوتھا حصہ، معاشی اور ثقافتی اثر، یعنی ان خواتین کا معیشت اور تہذیب پر کیا اثر تھا۔ یہ خواتین صرف سیاست تک محدود نہیں تھیں بلکہ یہ سلطنت کا ایک بہت بڑا معاشی پہیہ تھیں۔ مریم الزمانی کے عظیم تجارتی بیڑے سمندروں پر راج کرتے تھے۔ نور جہاں کے لگائے گئے کپڑے اور عطر کے کارخانے مقامی معیشت کا اہم حصہ تھے۔ جہاں آرا نے شہری مراکز اور بندرگاہوں میں بھاری سرمایہ کاری کی ہوئی تھی، اور سب سے بڑی بات، ان شاہی خواتین کے پاس اپنی آزاد زمینیں تھیں جنہیں جاگیرز کہا جاتا تھا۔ ان جاگیروں سے انہیں آزاد مالیاتی فائدے حاصل ہوتے تھے جس نے فلاحی منصوبوں اور عالمی تجارت کو زبردست طاقت بخشی۔ اور ظاہر ہے مالیاتی طاقت کے ساتھ ساتھ تہذیب اور ثقافت پر بھی ان خواتین کا اثر لازوال ہے۔ انہوں نے دراصل ثقافتی امتزاج کے ایک سنہری دور کی پرورش کی، شعراء اور ادیبوں کی سرپرستی کی، مذہبی رواداری کو فروغ دیا اور اس عالمی مشہور مغل حسن کو شکل دی جو آج بھی ہماری تاریخ کا حصہ ہے۔ شہزادی زیب النساء جیسی عظیم شخصیت نے علم اور ادب کو اعلیٰ ترین درجے تک پہنچایا۔ ان کا یہ ثقافتی کردار ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ پانچواں اور آخری حصہ، سلطنت کا زوال، ایک عظیم طاقت کا اچانک اور دردناک خاتمہ۔ 1857 یہ وہ سال تھا جب اس 3 صدی پرانی طاقت کا اچانک اور شدید خاتمہ ہوا۔ بغاوت آگ کی طرح پورے خطے میں پھیل گئی۔ آخری بادشاہ بہادر شاہ ظفر نے پناہ لینے کے لیے ہمایوں کے مقبرے کا رخ کیا۔ جی ہاں، وہی مقبرہ جس سے سلطنت کو ابتدائی دور میں مستحکم کیا گیا تھا، مگر ایک مخبر نے برطانوی فوج کو ان کا ٹھکانہ بتا دیا۔ بادشاہ کو اچانک گرفتار کر لیا گیا اور شاہی خاندان کا انجام نہایت خوفناک اور ظالمانہ رہا۔ تاریخ بتاتی ہے کہ ہزاروں افراد کو قتل کر دیا گیا۔ ایک ہی دن کے اندر 24 شاہی شہزادوں کو پھانسی دے دی گئی۔ جو شاہی امراء کبھی بے حساب دولت اور رتبے کے مالک تھے، انہیں ان کی تمام جائیدادوں اور خطابات سے مکمل طور پر محروم کر دیا گیا۔ ایک ہی جھٹکے میں سیاسی اور اختیاری طور پر مغلوں کا وجود اس خطے سے ہمیشہ کے لیے مٹا دیا گیا۔ یہ ایک ایسی سخت تاریخی حقیقت ہے جس نے آنے والے زمانے کا نقشہ ہی بدل دیا۔ تو اس پورے تجزیے کے بعد ایک نہایت اہم سوال پیدا ہوتا ہے، کیا مغلوں کی سب سے سچی اور سب سے ہمیشہ باقی رہنے والی میراث واقعی وہ پتھر کی عظیم عمارتیں ہیں جو وہ پیچھے چھوڑ گئے، یا پھر وہ ثقافتی امتزاج اور آرٹ ہے جسے ان کے وسیع دربار اور وہاں موجود ان طاقتور خواتین نے مل کر فروغ دیا؟ یہ تاریخ کا ایک ایسا دلچسپ پہلو ہے جو اس سلطنت کو مزید جاننے کی چاہت پیدا کرتا ہے۔ امید ہے اس سفر میں ان کہانیوں سے پردہ اٹھا ہوگا جو عام طور پر ہماری نظروں سے اوجھل رہ جاتی ہیں۔